अस्सलाम वालेकुम। द डीप डाइव में सबको खुश आमदीद। सबसे पहले तो मैं उन तमाम दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो हर महीने 1000 सब्सक्राइबर्स के हमारे चैलेंज में इतनी मोहब्बत से हिस्सा ले रहे हैं। आपकी सपोर्ट ही हमारी असल ताकत है। और अगर आज आप पहली बार हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो इस सफ़र का हिस्सा ज़रूर बने। स्मार्ट स्कोप को सब्सक्राइब करें और हाँ, वो जो बेल आइकॉन है ना, उसे भी दबा दें ताकि हमारी कोई भी गुफ्तगू आपसे छूट ना जाए। आज हम एक ऐसी कहानी की गहराइयों में उतरने वाले हैं जिसने लाखों दिलों को छुआ और जहनों को झंझोड़ा। हम बात कर रहे हैं अमीरा अहमद के शाहकार आबे हयात की। जी, और ये सिर्फ एक किताब नहीं है, ये तो एक ऐद का दूसरा हिस्सा है। पहला हिस्सा था पेरे कामिल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो सालार सिकंदर और इमामा हाशिम के हिदायत पाने की एक तूफानी दास्तान थी। और कहानी एक ऐसे मोड़ पर ख़त्म हुई जहां सबको लगा कि बस अब सब ठीक हो गया, एक परफेक्ट हैप्पी एंडिंग। हाँ, ऐसा ही लगा था कि एंड दे लिव्ड हैप्पीली एवर आफ्टर। लेकिन उमेरा अहमद यहाँ एक बहुत बुनियादी सवाल उठाती हैं, हैप्पीली एवर आफ्टर के बाद क्या होता है? क्या ईमान मिल जाना ही मंजिल है या असल इम्तिहान तो मंजिल पर पहुंचकर शुरू होता है? यही बात है, ये हिदायत पाने की नहीं बल्कि हिदायत पर जीने, उस पर साबित कदम रहने की कहानी है। तो आइए उस सफर को शुरू करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि इस नॉवेल का मैदान जंग ही बिल्कुल मुख्तलिफ है। जी, बहुत मुख्तलिफ है। पेरे कामिल में तो अल्हाद और ईमान के बीच एक फिक्री कशमकश थी। बिल्कुल, एक नजरियाती जंग थी। आबे हयात हमें एक बहुत ही अमली, बहुत ही हकीकी दुनिया में ला खड़ा करती है। और इस दुनिया का सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? सूद यानी रिबा। और इस जदीद सरमायादाराना दुनिया में इससे पाक जिंदगी गुजारने का चैलेंज। दरअसल यही इस नॉवेल की रूह है। और सालार सिकंदर का किरदार वो इसी रूह के गिर्द बुना गया है। वो अल्लाह से एक वादा करता है कि वो अपनी बेपनाह दौलत को पाक करेगा। सुनने में तो ये एक माली फैसला लगता है, लेकिन ये उसकी पूरी जिंदगी का मिशन बन जाता है। देखें, आज इस्लामी बैंकिंग एक हकीकत है, लेकिन सालार के जमाने में ये ख्वाब था। और सालार अपने 150 से ज्यादा IQ के साथ ये समझता था कि मसला सिर्फ एक बैंक का नहीं है। मतलब ये इससे कहीं बड़ा था। बहुत बड़ा। पूरा आलमी मुआशी निज़ाम, हमारी नौकरियों से लेकर क्रेडिट कार्ड्स तक, हर चीज सूद के धागों से बुनी है। और कुरान में इसे अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ खुली जंग करार दिया गया है। ओह, तो ये तो कोई छोटा मोटा चैलेंज नहीं था। सालार सिर्फ एक बैंक नहीं बना रहा था। नहीं, वो एक पूरे निजाम को चैलेंज कर रहा था। इसीलिए उसके लिए ये कोई बिजनेस वेंचर नहीं था, ये उसका रूहानी जिहाद था। और इतनी बड़ी नामुमकिन सी जंग लड़ने के लिए इंसान भी तो बदल जाता होगा। फिर एक कामिल वाले सालार और आबे हयात वाले सालार में क्या फर्क था? जमीन आसमान का फर्क था। आबे हयात का सालार अब वो लापरवाह, बेचैन नौजवान नहीं है। अब वो एक इंतहाई पुख्ता, बेतहाशा अमीर और आलमी सतह पर बासर शख्स है। उसके पास सब कुछ है। लेकिन उसके किरदार में एक अजीब सी कशमकश है। बज़ाहिर सब कुछ होने के बावजूद वो अंदर से एक बोझ तले दबा हुआ है। एक खौफ है जो उसे हर वक्त घेरे रहता है। जी, और ये उस शख्स का खौफ है जिसने गुमराही को बहुत करीब से देखा हो। वो अपने माजी के गुनाहों के बोझ से आज़ाद नहीं हो पाया। उसे हर लम्हा ये डर लगा रहता है कि कहीं उसकी पुरानी गलतियां, उसकी जवानी की बेराह रवी उसके बच्चों की जिंदगी पर असर ना डाल दे। मतलब वो दुनिया की हर नेमत रखने के बावजूद मुसलसल अल्लाह की पकड़ से डरता है। बिल्कुल, उसका पूरा सफर दरअसल इस्तिकामत की तारीफ है। ईमान लाने का लम्हा गुजर गया, अब पूरी जिंदगी उस पर डटे रहना कितना मुश्किल इम्तिहान है। तो जब सालार उस तूफान में घिरा हुआ था, इमामा हाशिम का किरदार क्या था? क्या वो सिर्फ एक सहारा थी? वो सहारे से बहुत बढ़कर थीं। वो उसका लंगर थीं, उसकी एंकर। आप सोचें, जब पूरी दुनिया आपको कह रही हो कि आपका ख्वाब नामुमकिन है, जब आपके अपने साथी आपको धोखा दे रहे हों, तब आपको एक ऐसी आवाज की जरूरत होती है जो आपको याद दिलाए कि आप ये सब क्यों कर रहे हैं। यही बात है, इमामा वो आवाज थी। और उनका रिश्ता कोई फिल्मी रोमानवी कहानी नहीं है, ये एक हकीकत पसंदाना बालिग शराकतदारी है जो बाहमी एहतराम और एक मुश्तरका रूहानी मकसद पर कायम है।
تو امامہ کا اعتماد ہی اس کی ڈھال تھا ایک طرح سے۔ جی، وہ گھر کے اندر ایمان کے قلعے کی حفاظت کرتی تھی جب سالار باہر میدان جنگ میں تھا۔ یہ شراکت داری تو سمجھ آتی ہے، لیکن ناول کا ایک حصہ ایسا بھی ہے جو شاید والدین کے لیے سب سے زیادہ مشکل ہے۔ اگلی نسل، سالار اور امامہ کے بچے، خاص طور پر ان کا بیٹا جبرائیل۔ جبرائیل کا کردار اس ناول کا ایک بہت ہی اہم اور پیچیدہ ستون ہے۔ اسے آپ منی سالار کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کے منفی پہلوؤں کے ساتھ۔ ہاں، اسے وراثت میں اپنے باپ کی ذہانت اور خوبصورتی تو ملی ہے، لیکن ساتھ ہی اس کا تکبر، اس کی ضد بھی ملی ہے۔ اور یہ دیکھنا بہت دلچسپ ہے کہ سالار، جو دنیا کے معاشی نظام کو چیلنج کر سکتا ہے، اپنے ہی بیٹے کے سامنے بے بس نظر آتا ہے۔ سالار کو جبرائیل میں اپنا ہی وہ تاریک ماضی نظر آتا ہے جس سے وہ بھاگنا چاہتا ہے، جسے وہ مٹانا چاہتا ہے۔ بالکل، وہ اسے ان تمام غلطیوں سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے جو اس نے خود کی تھی۔ لیکن وہ سیکھتا ہے کہ کچھ چیزیں آپ کے اختیار میں نہیں ہوتی۔ جی، اور یہی اس کتاب کا شاید سب سے بڑا سبق ہے۔ ہدایت وراثت میں نہیں ملتی۔ یہ کوئی جائیداد نہیں جو آپ اپنے بچوں کے نام کر دیں۔ یہ اللہ کی دین ہے۔ اور ہر روح کو اپنا سفر خود طے کرنا پڑتا ہے، اپنی جنگ خود لڑنی پڑتی ہے، اور یہی سالار کی زندگی کی سب سے بڑی آزمائش بن جاتی ہے۔ عالمی معاشی نظام سے لڑنا شاید اس کے لیے پھر بھی آسان تھا، لیکن اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے ہی عکس کو بھٹکتے ہوئے دیکھنا، یہ اس کے ایمان کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ اور آزمائشیں صرف یہی نہیں تھیں، کتاب میں قدم قدم پر مشکلات ہیں۔ ایک طرف تو پیشہ ورانہ دھوکے، جی، بینکنگ مافیا، اس کے اپنے ساتھی جو اس کے سود سے پاک معیشت کے نظریے کو ایک دیوانے کا خواب سمجھتے ہیں، اور دوسری طرف ذاتی زندگی میں نقصانات اور صحت کے مسائل۔ بالکل، اور یہ ناول اس فلسفے پر بہت گہرائی سے بات کرتا ہے جسے دولت کی آزمائش کہا جا سکتا ہے۔ یہ ایک دلچسپ نقطہ ہے، کیونکہ عام طور پر تو یہی سمجھا جاتا ہے کہ امتحان تو غریبی میں ہوتا ہے۔ صحیح کہا آپ نے، یہ ناول تو کہتا ہے کہ اصل امتحان امیر ہونے میں ہے۔ عمیرہ احمد اس پوری سماجی سوچ کو چیلنج کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا تو صبر کرنا شاید پھر بھی آسان ہو۔ اصل امتحان تو تب شروع ہوتا ہے جب آپ کے پاس طاقت ہو، پیسہ ہو، جب آپ ایک اشارے سے کچھ بھی حاصل کر سکتے ہو۔ بالکل، اس وقت حلال اور حرام کی باریک لکیر پر قائم رہنا، یہ ہے اصل تقویٰ۔ سالار کا پورا کردار اسی ایک امتحان کے گرد گھومتا ہے۔ اور اسی گہرے فلسفے سے کتاب کا عنوان آب حیات بھی جوڑا ہوا ہے، زندگی کا پانی۔ اس کا یہاں کیا مطلب ہے؟ دیکھیں، عمیرہ احمد یہاں لافانی ہونے کے تصور کو ایک نیا روحانی معنی دیتی ہیں۔ ان کے نزدیک حقیقی آب حیات اس دنیا میں ہمیشہ زندہ رہنا نہیں ہے، بلکہ حقیقی لافانی زندگی یہ ہے کہ آپ آخرت میں اپنے اعمال اور ایمان کی بنیاد پر کامیاب ہو جائیں، وہ اصل زندگی جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ تو یہ سب اسی دائمی زندگی کی تلاش کا حصہ ہے۔ جی، لیکن اس گہرائی کی ایک قیمت بھی ہے۔ بہت سے قارئین کو آب حیات سست اور یہاں تک کہ بورنگ بھی لگتی ہے، خاص طور پر پیر کامل کے بعد۔ اس میں بینکنگ اور معیشت پر لمبی بحثیں ہیں۔ کیا یہ تنقید جائز ہے؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے، اور جائز بھی ہے اگر آپ اسے پیر کامل کا ایک سیکول سمجھ کے پڑھیں۔ لیکن میرے خیال میں یہ سست روی بوریت نہیں بلکہ گہرائی ہے۔ یہ کتاب اس مختہ ذہن کاری کے لیے ہے جو یہ سوال پوچھتا ہے کہ اچھا، ایمان لے آئے، اب آگے کیا؟ اب روزمرہ کی زندگی، نوکری، خاندان، ان سب میں اس ایمان کو زندہ کیسے رکھنا ہے؟ بالکل، یہ کتاب واٹ کے بارے میں نہیں، ہاؤ کے بارے میں ہے۔ پیر کامل ایک نوجوان کے جنون کی کہانی تھی، آب حیات ایک پختہ شخص کی استقامت کی کہانی ہے۔ واہ، ایک میں منزل کی تلاش کا جوش تھا، دوسرے میں منزل پر چلنے کا صبر۔ یہی بات ہے، اس کی رفتار سست نہیں بلکہ غور و فکر پر مجبور کرنے والی ہے۔ یہ آپ کو روک کر سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ عشق حقیقی کا نشہ اترنے کے بعد اصل زندگی کی ذمہ داریاں کیسے نبھائی جاتی ہیں۔ تو ایمان کا سفر اسلام قبول کرنے پر ختم نہیں ہوتا، بلکہ اصل میں تو وہاں سے شروع ہوتا ہے۔ جی، پیر کامل نے ہمیں چوٹی پر پہنچا دیا۔ آب حیات ہمیں سکھاتی ہے کہ اس چوٹی پر کھڑے کیسے رہنا ہے جب چاروں طرف سے طوفان آ رہے ہوں۔ تو اگر ہم اس پوری گفتگو کو سمیٹیں تو آب حیات استقامت، میراث اور ایمان کے ساتھ گزاری گئی ایک بامانی زندگی کی تلاش ہے، اور کتاب ایک بہت ہی خوبصورت امید اور ایک ورثے کے پیغام پر ختم ہوتی ہے۔ جی،
और ये अपने पढ़ने वालों के लिए एक बहुत गहरा ज़ाती सवाल छोड़ जाती है। और वो सवाल क्या है? नोवेल का मरकजी ख्याल है कि सालार का रूहानी जिहाद सूद के खिलाफ था। अगर हम आज अपनी जिंदगियों में झांक कर देखें तो हमारा एक आम इंसान का सबसे बड़ा रूहानी जिहाद किस चीज़ के खिलाफ है? वो कौन सी एक चीज़ है जिसे अल्लाह की खातिर छोड़ना या जिसके खिलाफ खड़े होना हमारे ईमान का सबसे बड़ा इम्तिहान है? क्या वो हमारा गुस्सा है, हमारा तकब्बुर है, सोशल मीडिया पर वक्त का ज़िया है? सालार ने अपनी जंग का मैदान पहचान लिया था, क्या हमने अपना मैदान पहचाना है? ये वाकई एक सोचने पर मजबूर कर देने वाला सवाल है, और इसी सवाल के साथ हम आज की इस गुफ्तगू का इख्तिताम करते हैं। हमें उम्मीद है कि आबे हयात का ये तज्जिया आपको पसंद आया होगा। आपने ये नॉवल पढ़ा है या नहीं, और इस सवाल पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आखिर में, अगर आपको ये गहरी गुफ्तगू पसंद आई तो इस सफ़र में हमारे साथ शामिल होने का बेहतरीन तरीका स्मार्ट स्कोप को सब्सक्राइब करना है। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि ये गुफ्तगू आगे बढ़ सके। आपसे अगली बार मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।